ଗତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଦେଖିଲେ ପ୍ରତିଶତର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକଶହ ପିଛା ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ପ୍ରତିଶତ ତାର କେତେକ ଉଦାହରଣ ଗୋଟିଏ ଶ୍ରେଣୀରେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ଚାଳିଶ ରହିଛି ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ବାର ଜଣ ପିଲା ଆଜି ଶ୍ରେଣୀରେ ଅନୁପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ତେବେ ଅନୁପସ୍ଥିତ ଉପସ୍ଥିତ ପିଲାମାନଙ୍କ ଶତକଡ଼ା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ଶ୍ରେଣୀରେ ପିଲାମାନଙ୍କର ମୋଟ ସଂଖ୍ୟା ସମାନ ଚାଳିଶ ଅନୁପସ୍ଥିତ ପିଲାମାନଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ସମାନ ବାର ତେଣୁ ଅନୁପସ୍ଥିତ ପିଲାମାନଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ମୋଟ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀଙ୍କ ସଂଖ୍ୟାର ବାର ବିଭକ୍ତ ଚାଳିଶ ଭାଗ ରହିଛି यहाँ शतकडार प्रकाशको आमे भग्नांश हरको शे परिणत एपि आमे बार विभक्त चाहिस शे गुणि एरणफल भग्नांश र मूल्य अपरवर्तित रह चाहिँ समान बार विभक्त चाहिँ गुण शे गुणन शे समान बार विभक्त चाहिँ गुणन शे प्रतिशत समान बार गुणन शे विभक्त चालिस प्रतिशत समान बारश विभक्त चाहिस प्रतिशत समान तिरि प्रतिशत

आसन्तु शतकडा प्रकाशैस विभक्त चाहिँ समान अठ विभक्त चाहिँ गुणन शे विभक्त शे समान अठैस विभक्त चाहिँ गुणन शे प्रतिशत समान अठ गुणन शे विभक्त चालिस प्रतिशत समान अठैस विभक्त चाहिस प्रतिशत समान सतुरी प्रतिशत आमे उपस्थित छ संख्या ए प्रतिशत आउँदा कौशलर जा चिन्ता ता कन् हिन्ता चिन्ता चल मे श्रेणी छ मोट संख्या हौ चालिस जे यहाँ पूर्ण को प्रकाश गरु तेणु आमे श्रतिशत धरिन आमे अनुपस्थित विद्यार्थी प्रतिशत तिस भाग पनि निर्णय गरिछे जे उपस्थित छ प्रतिशत हौ समान शे प्रतिशत फेडाण तिस प्रतिशत सत समान सतुरी प्रतिशत सत. आउ गोटे उदाहरण स्कुल र कमसी उत्सव रे 250 टी आइसक्रीम अणा दुईश पचास ता अहिले जितामध्य प्रतिशत भानिला हबो तबे त आइसक्रीम आइसक्रिम्र संख्या निर्णय एटि एठी 250 रो 20 प्रतिशत भानिला आइसक्रीम अटे अर्थात 250 रो 20 प्रतिशत भाग भानिला आइसक्रीम अटे संख्या वाई रो एक्स प्रतिशत समान एक्स प्रतिशत गुणन है वाइ हुनेपरि भावर भानिलाइस्क्रिम्र संख्या समान कोडिए प्रतिशत गुणन दुईश पचास जेतु दुईश पचास र प्रतिशत समान किडिए प्रतिशत गुणन दुईश पचास जेतु शतकडा समान एक विभक्त शे तेणु भानिलाइस्क्रिम्र संख्या समान कोडिए विभक्त शे गुणन दुईश पचास समान पचास ଅର୍ଥାତ୍ ଦୁଇଶହ ପଚାଶଟି ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ମଧ୍ୟରୁ ପଚାଶଟି ଭାନିଲା ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ରହିଛି ଆଉ ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ ଅଜୟ କୌଣସି ପ୍ରତିଯୋଗିତା ପରୀକ୍ଷାରେ ଆଠଶହରୁ ପାଞ୍ଚଶହ ବୟାନବେ ନମ୍ବର ପାଇଛନ୍ତି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରନ୍ତୁ ସେ ଶତକଡ଼ା କେତେ ନମ୍ବର ରଖିଛନ୍ତି ଯଦି ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗ ରମଣଙ୍କୁ ଚଉରାଅଶୀ ପ୍ରତିଶତ ମିଳିଛି ତେବେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରନ୍ତୁ ଯେ ସେହି ପରୀକ୍ଷାରେ ସେ ଆଠଶହରୁ କେତେ ନମ୍ବର ପାଇଛନ୍ତି ए जे जु अजयको प्रतियोगिता परीक्षा मिलेर नम्बर समान पाँचश बयानब्बे विभक्त आठश मिल एठ आठश हुन्छ पूर्णसङ्ख्या जौँथ अजयको पाँचश 592 नम्बर मिलि आसु मिति नम्बरको सतकडार प्रकाशको पाँचश बयानब्बे विभक्त आठश समान पाँचश विभक्त आठश गुणन शे विभक्त शे एठ एक विभक्त शु प्रतिशत प्रकाश गरिपारपरि भावर आमे पाँच विभक्त आठश गुणन शे प्रतिशत समान पाँचश बयानब्बे विभक्त आठश गुणन चौस्तरी प्रतिशत तेणु अजयको परीक्षा चौस्तरी प्रतिशत मिति एसन्तु जाँदा रमणको केते नम्बर मिलि जु परीक्षा रमणको मोट आठश रु चौराशी प्रतिशत नम्बर मिलि तेणु रमणको मिति नम्बर हेर्छ समान चौराशी प्रतिशत गुणन आठश जेतु प्रतिशत समान एक विभक्त शे तेणु चौराशी प्रतिशत समान चौराशी विभक्त शे भाव लेखा जो रमणको मिति नम्बर समान चौराशी विभक्त शे गुण आठश समान चौराशी गुणन आठ समान छस्तरी तेणु रमणको परीक्षा आठश रु छ बास्तरी नम्बर मिचि ତେଣୁ ଆଜି ଆମେ ଶତକଡ଼ାର ଉଦାହରଣ ଦେଖିଲେ ଏବେ ଚାଲନ୍ତୁ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ମିଶି ପରସ୍ପରକୁ ଶତକଡ଼ା ବିଷୟରେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିବା ଆଉ ଉତ୍ତର ପାଇବାର ଖେଳ ଖେଳିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଶତକଡ଼ା ସମ୍ପର୍କିତ କେତେକ ସାଧାରଣ ତ୍ରୁଟି ବିଷୟରେ ଦେଖିବା